अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम आपके लिए जनाब लेकर डॉक्टर M.K. हुसैन आपकी खिदमत में हाज़िर। आज जिस मौजू पर मैं गुफ्तगू करने जा रहा हूँ अज़ीज़ान मन, वो है औलिया अल्लाह। अब औलिया अल्लाह क्या है, वली अल्लाह का मतलब क्या है? अल्लाह का दोस्त। और कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि खबरदार खबरदार, जो मेरे बंदे हैं ना वो कभी गमगीन होंगे, ना उन्हें कोई खौफ होगा। तो ये वो लोग हैं जिन्होंने कुरान पर अपनी ज़िंदगी बसर की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पे अपने आप को चलाया। ये वो लोग हैं, ये वो वली अल्लाह हैं जिनके बारे में आज मैं गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। और आज जिस वली अल्लाह का मैं ज़िक्र करूँगा वो है हातिम आसम। हातिम आसम अल्लाह के ऐसे आला पाए के वली थे कि अपने दौर में वो मतलब ज़्यादा लोगों में घुलना मिलना उन्हें पसंद नहीं था, ज़्यादा उनमें रहना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि वो ख्याल करते थे कि शायद दुनियादारी की बात है ना, दुनियादारी में रहते हुए मुझसे कोई गुनाह सरजद ना हो जाए। तो उन्होंने अपना डेरा जो था, अपना जो खानका थी, वो उन्होंने एक जंगल में कहने बना रखी थी। तो उनके मरीदान भी उन्हें वहाँ मिलने जाते थे। तो उनका एक मरीद ऐसा था, कुछ लोग लाडले भी होते हैं, मोहब्बत वाले भी होते हैं, उनकी कुछ ख्वाहिशें भी होती हैं। तो वो उनके पास गए और कहने लगे कि हजूर, मैं मिलाद मुस्तफ़ा करना चाहता हूँ। आपने कहा बड़ी अच्छी बात है, ज़रूर करें। मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो करना चाहिए हर शख्स को। कहने लगे नहीं हजूर, मैं चाहता हूँ कि आप तशरीफ़ लेकर आएँ। कहने लगे अभी आपको तो पता है कि हम महफिल वगैरह में कम जाते हैं। कहने लगे हजूर, जब तो आप हुक्म करेंगे, जब आप कहेंगे कि मैंने आना है, तभी मैं महफिल मिलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकाद करूँगा। तो आपने कहा कि अच्छा ये बात है, तो चलो ठीक है, हम चले जाते हैं, लेकिन हमारी 3 शर्तें हैं। कहा हजूर बताएं, आप क्या शर्तें हैं आपकी? भाई बात यह है कि हम जब महफिल में जाएंगे, जहाँ हम बैठेंगे, आप हमें नहीं कहेंगे उठ के आगे आ जाए या पीछे आ जाए। आजकल जैसे महफिल में अक्सर होता है, कोई बंदा आ जाए सही, तो हम उसे नात पढ़ी जा रही है लेकिन उसके प्रोटोकॉल में लग जाते हैं। भाई ये तो सोच के नात किसकी पढ़ी जा रही है। तो आप मुझे नहीं कहेंगे कि आप कहाँ बैठ गए। उसने सोचा कि चलें कोई बात नहीं, हजूर सादा हैं तो कुर्सी पे नहीं बैठेंगे, नीचे कलीन पे या चादर पे बैठ जाएंगे। कहते हैं ठीक हो गया हजूर, ऐसा ही होगा। फिर दूसरी शर्त यह है कि हम जो खाएंगे आप हमें मना नहीं करेंगे और ना रोकेंगे और ना इंसिस्ट करेंगे कि आप ये चीज़ खाएं। और आजकल क्या होता है जनाब, उलमा कराम के लिए अलग से खाना बनाया जाता है, पीराने उज़ाम के लिए अलग से खाना बनाया जाता है, पीराने उज़ाम के लिए अलग से खाना बनाया जाता है। तो ये भी मोहब्बत है, ठीक है, अपनी अपनी मोहब्बत है। लेकिन उनकी ये शर्त थी कि मैं जो खाऊं आपने मुझे मना नहीं करना और किसी भी खाने के लिए इंसिस्ट नहीं करना। उसने कहा ठीक है हजूर। तीसरी शर्त, मैं जो कहूँगा वो तुम लोगों को करना होगा। उस बंदे ने ख्याल किया कि चलें, हजूर शायद ये फरमाएंगे कि नमाज अदा करें, कुरान की तिलावत करें, तो हम मान लेंगे ये बात, कोई ऐसी बात नहीं, चलो तशरीफ़ तो लाएं। कहेंगे ठीक है हजूर, मुझे आपकी शर्तें मंजूर है, आप तशरीफ़ लें। महफिल का दिन आ गया और जब हाथ हाथ में आसम तशरीफ़ लेकर गए, अल्लाह के वली उस महफिल में गए, तो आप जहाँ जूतियाँ उतारी थी लोगों ने, वहाँ बैठ गए। बड़ा हैरान हुआ, कहने लगा हजूर आप आगे तशरीफ़ लेकर आए। कहने लगा भी शर्त है थी हमारी कि हम जहाँ बैठेंगे आप हमें उठाएंगे नहीं। पीछे हट गया वो, ठीक है कोई बात नहीं हजूर, आप जहाँ बैठना चाहते हैं बैठे। महफिल ख़त्म हुई, खाने का सिलसिला शुरू हुआ। तो बंदा आया जहाँ उसकी ख्वाहिश थी, कहने लगा हजूर आए खाना तो खाएं। हम खाना खा रहे हैं। अपनी जेब से एक रोटी का टुकड़ा निकाला, जौ का खुशक टुकड़ा, आपने वो खाना शुरू कर दिया।
ظاہر ہے جس نے محفل کی اور جن کو بلایا ان کی مہمان نوازی تو اس کا فرض بھی تھا اور اس کی محبت بھی تھی، وہ مرید بھی تھا ان کا۔ کہنے لگا حضور آپ کھانا پھر بھی ہماری شرط تھی، آپ نے وعدہ کیا تھا، اب ہمیں مجبور نہ کریں آپ۔ پھر واپس چلا گیا۔ محفل ختم ہو گئی، کھانا کھا لیا سب نے، انہوں نے بھی وہ روٹی کا ٹکڑا کھا لیا۔ کہنے کہ اب ہماری تیسری شرط کی باری ہے۔ سارے لوگ بڑے حیرانی سے دیکھ رہے تھے اور وہاں کھڑے بھی تھے۔ کہنے کہ ہماری تیسری شرط یہ ہے کہ ایک دودھ کی کڑھائی لاؤ خالی۔ وہ لے آیا بڑی سی کڑھائی، اور آگ کا انتظام کرو، آگ جلاؤ۔ آگ جلا دی۔ کہنے لگا اتنا گرم کرو کہ آگ میں اور اس کڑھائی میں کوئی فرق نہ رہ جائے، بہت زیادہ گرم کر دی گرم۔ آپ نے اپنی چپل اتاری اور اس کڑھائی کے اوپر کھڑے ہو گئے اور فرمایا ایک جوں کی روٹی کا خشک ٹکڑا، ایک جوں کی روٹی کا خشک ٹکڑا، اور یہ کہہ کر نیچے اترے۔ کہنے لگے بھی آئے سب لوگ جنہوں نے آج کھانا کھایا ہے، مرغ مسلم کھائے ہیں، نان کھائے ہیں، روٹی کھائی ہے، پانی پیا ہے، میٹھا کھایا ہے، سب کچھ جس جس نے جو کھایا وہ یہاں آئے، اوپر کھڑا ہو اور بیان کرے کہ میں نے یہ کھایا۔ وہ سب لوگ پریشان ہو گئے، حیران ہو گئے، چیخیں نکل گئی لوگوں کی کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کہنے لگے بھی جواب دینا، اگر آپ نے جو کھایا آج اس کا جواب دیں۔ سب سجدے میں گر گئے اور معافی مانگنے لگے، کہنے کہ حضور آپ تو کھڑے ہوئے ہیں، آپ کے پاؤں کو کچھ نہیں ہوا، ہمارے ساتھ کیا ہوگا؟ تو آپ نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی، آپ کے سماعتوں کی توجہ کا میں طلبگار ہوں، ذرا غور سے اس فکرے کو سنیے گا۔ آپ نے فرمایا کہ ایک دن کا کھانا آپ اس دنیا کی آگ اس پر کھڑے ہو کر نہیں بتا سکتے کہ ہم نے آج یہ چیزیں کھائی ہیں۔ قیامت کی آگ، قیامت کی آگ جو اس دنیا میں آگ ہے، وہ سوئی کہ جو اندر دھاگا جہاں ڈالتے ہیں نا، وہ جو سوراخ ہوتا ہے، اتنی سی آگ ہے اس دنیا میں۔ جو قیامت کی آگ ہے اس کا کیا عالم ہوگا؟ تو جب وہاں جواب دینا پڑے گا کہ پوری زندگی کیا کیا، کیسے گزاری، کس کو لوٹا، کس کا کھایا، آپ ایک دن کے کھانے کا حساب نہیں دے سکتے۔ اور رہی ہماری بات، ہم نے تو جو کا ایک روٹی کا ٹکڑا وہ بھی خشک کھایا، اور وہ اس لیے کہا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی کھایا کرتے تھے، اور ان کے یار جو چاروں یار تھے وہ بھی یہی کھاتے تھے، ہم تو ان کی سنت کو ادا کر رہے ہیں۔ تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جائز ناجائز جو بھی چیز کھاتے ہیں، بھئی جائز کھانا تو بالکل جائز ہے، کھانا بھی چاہیے، لیکن ناجائز کسی کا حق کھانا، اس کا کیسے جواب دیں؟ خدا را اپنے اعمال کو درست کریں۔ اور یہ اولیاء اللہ ایسے ہی لوگ نہیں تھے، یہ ہمارے لیے راہ ہدایت ہے، کیونکہ انہوں نے ہدایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لی، قرآن سے لی، اور ہمیں راستہ بتایا کہ وہی سیدھا راستہ ہے، اسی طرف جانا ہے آپ لوگوں نے۔ اور ہم یہاں پہ اللہ کی بھیجی ہوئی یہ مانتے ہیں، ہمیں لوٹ کر وہیں جانا ہے۔ کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں دنیا سے واپس جاؤں گا ہی نہیں، یہ ممکن ہی نہیں، چاہے وہ مسلمان ہے غیر مسلم ہے، جانا سب کو وہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک امانت بنا کر یہ جسم یہاں بھیجا ہے۔ خدا را ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اعمال کو درست کریں، جتنا ممکن ہو سکے اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ کر لیں، یہی ہماری راہ نجات ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔